डेमोक्रेट उम्मीदवार जो बाइडन 238 और रिपब्लिकन डोनाल्ड ट्रंप 213 इलेक्टोरल वोट हासिल करने में कामयाब। फ्लोरिडा, ओहायो, मिजूरी, इंडियाना समेत 22 रियासतों में डोनाल्ड ट्रंप फातेह। कैलिफोर्निया, वाशिंगटन, कोलोराडो, न्यूयॉर्क समेत 19 रियासतों में जो बाइडन को बढ़तरी हासिल। सदारती उम्मीदवार का 270 इलेक्टोरल वोट लेना लाजमी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जीत का ऐलान कर दिया। इंतखाबी नताइज रोकने को फ्रॉड करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला। डोनाल्ड ट्रंप ने हतमी नताइज आने से पहले ही डेमोक्रेट्स पर इलेक्शन चोरी करने का इल्जाम लगा दिया। पोलिंग बंद होने के बाद वोट कास्ट नहीं किए जा सकते। अपने ट्वीट में पोल्स के स्पेलिंग भी गलत लिख गए। ट्विटर ने ट्रंप का इलेक्शन चोरी करने का बयान मुतनाज़ा करार दे दिया। डेमोक्रेट सदारती उम्मीदवार जो बाइडन इंतखाबात में कामयाबी के लिए पुरुम्मीद। हतमी नताइज आने से कबल खताब में कहा, यह इनका या ट्रंप का मसला नहीं, मुल्क का मुस्तकिल है। हर बैलेट कास्ट होना चाहिए। इनके हामी यकीन रखें वो कामयाबी के रास्ते पर चल रहे हैं। बाज़ रियासतों के नताइज तवक्को से ज्यादा अच्छे रहे। वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के सामने ट्रंप के मुखालिफिन जमा। बाद मुश्तिल अफराद का हंगामा, पुलिस की भारी नफरी भी मौजूद। ट्रंप की फतह की सूरत में हंगामों का खदशा है। मुमकिन हंगामों की पेश नजर की रियासतों में दुकानों और रेस्टोरेंट को लकड़ी के तख्तों से ढांप दिया गया। न्यूयॉर्क में ट्रंप टावर के बाहर भी सख्त हिफाजती इंतजाम। अमरीका में इलेक्शन पाकिस्तान का अमरीकी अवाम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान इंतखाबात में कामयाब होने वाले का साथ काम करने के लिए ख्वाहिशमंद है। उम्मीद है अमरीकी अवाम इंतखाबात के बाद एक नए दौर में दाखिल होंगे। लाहौर में ठोकर न्याज बेग पर किसानों का एहतजाज। मुल्तान रोड ब्लॉक कर दी। मोटरवे एंट्री पॉइंट बंद। पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें, पथराव। पुलिस का किसानों को हटाने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल। किसानों की गिरफ्तारियां शुरू कर दी। मुजाहिरीन का साथियों की रिहाई तक धरना जारी रखने का ऐलान। वजीर कानून पंजाब राजा बशारत कहते हैं किसान इत्तेहाद के नुमाइंदे शुगर ऑर्डिनेंस खत्म करने का मुतालबा कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर के साथ मैं हूं वजीउल हसन। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे इस्लामाबाद में पेट्रियाटिक एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स की जानिब से निशान इंसानियत अवार्ड तकरीब का एहतमाम किया गया। साबिक वजीर दाखिला शहरियार अफरीदी ने तालीम के फरोग के लिए यूनियन के किरदार को सराहा। मजीद जानते हैं चौधरी अजहर की इस रिपोर्ट में। पेट्रियाटिक एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स पाकिस्तान की जानब से निशान इंसानियत अवार्ड की तकरीब का एहतमाम किया गया। इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में होने वाली इस तकरीब के मेहमान खुसूसी साबिक वजीर दाखिला शहरियार अफरीदी थे। उन्होंने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि स्ट्रक्चर उनके पास वसाइल नहीं थे, बेस्ट ऑफ द बेस्ट को उनके घर में डिफीट करते थे। मेरे पास हर चीज थी, मेरी आर्मी, मेरी इंटेलिजेंस एजेंसीज, मेरी सिविल आर्म फोर्सेस। पाकिस्तान एक गैरतमंद कौम है। मेरे पाकिस्तानियों, नेवर कॉम्प्रोमाइज ऑन योर मदरलैंड, नेवर कॉम्प्रोमाइज ऑन पाकिस्तानीज, बिकॉज इफ यू स्टार्ट कॉम्प्रोमाइजिंग नोबडी विल वैल्यू यू। प्राइवेट स्कूल के हकूक की नुमाइंदा जमात पेट्रियाटिक है, जिसने नाम नहा यूनियन के खिलाफ जहाद बुलंद किया। पेट्रियाटिक के अहदेदारों का कहना था कि आज के जो इवेंट हमने ऑर्गेनाइज करवाया है ये पेट्रियाटिक एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स के प्लेटफॉर्म पे करवाया है। इसमें जो हमारा पिन जिस चीज़ को हमने हाईलाइट किया है वो है इंसानियत, और वो तमाम डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स जिन्होंने कोविड के दौरान बहुत ज़्यादा जानफिशानी से काम किया। क्योंकि ये प्रोग्राम हमारा इंसानियत के खिदमतगारों को सलाम पेश करने के लिए था और हमारे जो नेशनल हीरोज़ हैं उनको अवार्ड देने थे, ताकि हमारी जो अभी मौजूदा और आने वाली जो नस्लें हैं उनको एक वाज़ेह पैगाम देना था, जो अल्हम्दुलिल्लाह पेट्रियाटिक एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल और पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से दिया गया आज भरपूर तरीके से कि इंसानियत इंसानियत इंसानियत
اور پاکستانیت. تعلیم کے شعبہ کو فروغ دینے کے لیے اساتذہ کا کردار قابل ستائش ہے. شرکاء کا کہنا تھا کہ تعلیم ہی وہ شعبہ ہے جس سے نہ صرف ایک خاندان بلکہ پاکستان بھی ترقی کرے گا. اس موقع پر بچوں نے پاکستان کے حق میں نعرے بھی لگائے. کیمرہ مین فرانسس ولیم کے ساتھ چودھری. اسلام آباد میں ایسوسی ایشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز فیڈریشن کے انتخابات امیدواروں کا اعلان. پاور شو کرنے کے لیے پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا. ملک بھر کے چیمبرز کے صدر سمیت سیاسی اور کاروباری شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مزید احوال جانتے ہیں فرحان علی کی اس رپورٹ میں. پاکستان چیمبرز آف کامرس کے الیکشن میں حصہ لینے کے لیے اپنے مشترکہ نامزد امیدوار برائے صدر شیخ خالد طواب اور نامزد امیدوار برائے سینئر نائب صدر عبدالرؤف مختار سمیت پورے پینل کا اعلان کر دیا. اس سلسلے میں ایسوسی ایشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آباد نے پروکار تقریب کا انعقاد کیا جس میں بلڈرز اینڈ ڈیولپرز سمیت پاکستان بار کے چیمبر کے صدور اور سینئر ممبران نے شرکت کی. اس موقع پر آباد کے سابق چیئرمین عارف یوسف جیوا نے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا. دیکھیں یہ آج کا ایونٹ جو ہے وہ یو بی جی جو ہے وہ الیکشن میں حصہ لے رہی ہے. ایف سی آئی کے فیڈریشن کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں. پورے پاکستان سے لوگ آج یہاں تشریف لا رہے ہیں اور یہ نقطہ آغاز ہے اس الیکشن کمپین کا جو یو بی جی جو ہے وہ الیکشن میں حصہ لے رہی ہے اور انشاءاللہ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ ہم الیکشن جیتیں گے. اور یہ آباد جو ہے پاکستان کی ایسوسیشن ہے آباد ان کی طرف سے یہ تقریب رکھی گئی ہے. یو بی جی کے لیڈران کے آنرز میں اور ہمارے جتنے پریزیڈنٹس ہیں جتنے ووٹرز ہیں ہمارے یو بی جی کے ان کے اعزاز میں یہ تقریب رکھی گئی ہے. پورے پاکستان سے لوگ تشریف لائے ہیں آج ادھر کے پی کے سندھ بلوچستان اور صوبہ پنجاب سے اور اسلام آباد سے. تو یہ انشاءاللہ تقریب جو ہے یہ آج اس بات کو عیاں کرے گی کہ یو بی جی جو ہے وہ بھرپور طریقے سے کامیاب ہوگی اور یہ الیکشن جو ہے یہ الیکشن ایس ایم منیر بھائی جان کی جیت کا الیکشن ہوگا. یو بی جی کی فتح کے لیے تمام ممبران نے متحد ہو کر الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا اور تمام تر وسائل کو بروئے کار لا کر بھاری اکثریت سے الیکشن جیتنے کی یقین دہانی کروائی. صدر اسلام آباد چیمبر آف کامرس سردار یاسر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا. اس میں بیسکلی یہ کلیکٹیو اسٹرینتھ ہے بزنس کمیونٹی کے جس میں آپ دیکھیں کہ ہمارے جو ہوسٹ ہیں عارف جیوا صاحب آباد کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. آباد کے چیئرمین بھی یہاں پہ موجود ہیں. پھر ہمارے کچھ دوست پنڈی چیمبر سے بھی آ رہے ہیں. اسلام آباد چیمبر کی ریپرزنٹیشن بھی یہاں پہ ہے. یہ بیسک کلیکٹیو گیدرنگ ہے جس میں ہمارے آگے آنے والے ایف پی سی سی آئی کے الیکشنز ہیں ان کو ہم انڈورس کر رہے ہیں سپورٹ بھی کر رہے ہیں اپنے دوستوں کو. اینڈ کلیکٹیولی جو آپ کی بزنس کمیونٹی ہے یہی ایک بیسک ذریعہ آپ کا جس کے پیچھے ملک آپ دیکھیں اس کی جو سکسیس ہے اس کی جو ترقی ہے جو اکانومی ہے وہ چلانے والے یہ لوگ ہیں جو یہاں پہ موجود ہیں. ان گیدرنگز میں ہمارے اکثر جو رائے ہیں جو اوپینینز ہیں وہ بھی ایکسچینج ہوتے ہیں. جو جنرل مسائل ہیں وہ بھی ڈسکس کرتے ہیں. وے فارورڈ جو ہمارے ڈفرنٹ ایسوسیشن کا وہ بھی پلان کیا جاتا ہے کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ اوور آل جتنی بھی ہماری ایسوسیشنز ہیں جتنی بھی باڈیز ہیں وہ ایک ہی کام کے لیے لگے ہوئے ہیں. ایک ہی آبجیکٹو ہے ان کا وہ ہے نیشنل انٹرسٹ. ہم چاہتے ہیں کہ کلیکٹیو جب ہماری اسٹرینتھ ملے گی تو ہم جب بھی کوئی کام کریں گے تو وہ کام نیشنل لیول پہ ہوگا. جو ہمارے بیسک مسائل ہیں ان کو مل کے ریز کر سکیں گورنمنٹ پاکستان کے سامنے. اور جو ہماری آج کی گیدرنگ ہے اس میں ہم الیکشن کی پلاننگ بھی کر رہے ہیں تاکہ ہماری جو اچھی سلیکٹیو کینڈیڈیٹس ہیں وہ سامنے آ سکیں بیکاز جو گورننس ہے ان بزنس باڈیز کی وہ بہت میٹر کرتی ہے. تو ہم ان سب کو سپورٹ کر رہے ہیں ان دوستوں کو جو آگے آنے والے الیکشن میں کنٹیسٹ کر رہے ہیں. تقریب کے اختتام پر سابق چیئرمین آباد عارف یوسف جیوا اور پیٹرن چیف یو جی بی ایس ایم منیر نے یو جی بی فیملی کو اپنے متفقہ امیدواروں کی بھرپور حمایت کرنے کی یقین دہانی کروائی. کیمرہ مین داؤد راجپوت کے ساتھ فرحان علی کے ایم نیوز اسلام. اسلام آباد فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشاں. ایک ہی چھت کے نیچے طلباء و طالبات کو تمام سہولیات مہیا ہوں گی. چیئرمین فیڈرل بورڈ کیسر عالم نے کہا مستقبل کے معماروں کے لیے تمام وسائل برائے کار لائے گئے ہیں. مزید جانتے ہیں حمید عباسی کی اس رپورٹ. فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے طلباء و طالبات کی آسانی اور ان کو سہولیات پہنچانے کے لیے فیڈرل بورڈ آفس کے اندر یہ تمام سہولیات پہنچا رہا ہے جس کی وجہ سے فیڈرل بورڈ طلباء و طالبات کو مشکلات سے بچانے اور انہیں جلد از جلد دستاویزات جن میں زیل کارڈ اور مائگریشن سرٹیفکیٹ وغیرہ دستاویزات میں شامل ہیں ان کو ایک ہی چھت کے نیچے ون ونڈو کے ذریعے طلباء و طالبات کو دستاویزات کی پروسیسنگ اور فیڈرل بورڈ کے ون ونڈو سیل پر آنے والے طلباء کو مکمل درخواست جمع کروانے کے بعد مندرجہ ذیل شیڈول کے مطابق خدمات مہیا کی جا رہی ہیں جن میں مائگریشن سرٹیفکیٹ مائگریشن کی منسوخی زیل کارڈ سرٹیفکیٹس کی ویریفیکیشن ڈپلیکیٹ زیل کارڈ نظر ثانی شدہ مائگریشن سرٹیفکیٹ
डुप्लीकेट माइग्रेशन सर्टिफिकेट, प्रोविजनल सर्टिफिकेट और इम्प्रूवमेंट सर्टिफिकेट वगैरह प्रोसेसिंग यानी फॉर्म और चालान वगैरह जमा करवाने के बाद चंद मिनटों में स्टूडेंट्स को दे दिए जाते हैं। जबकि फेडरल एजुकेशन बोर्ड में आए हुए तुलबा का कहना था कि मैं यहाँ माइग्रेशन के लिए आया हूँ, मैंने माइग्रेशन करानी थी बोर्ड से, तो उसके लिए आया हूँ जी। मैंने फॉर्म जमा करा दिया है अभी थोड़ी देर पहले ही। फॉर्म तो वैसे आधे घंटे में मिलेगा, बकाया जो मैं बेसिकली यहाँ पे अपनी डिग्री से टेस्ट करवाने आया हूँ, स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है, तो मैं फेडरल बोर्ड के ऑफिस आया हूँ अपनी मैट्रिक और एफएससी की डिग्री से टेस्ट करवाने। तो इनका निज़ाम बहुत अच्छा है, आप आराम से चालान फॉर्म लेते हैं और बैंक में जमा करा के, तो यहाँ के लोग भी बहुत अच्छा गाइड करते हैं और यहाँ पे जो भी लोग बैठे हैं स्टूडेंट्स को गाइड करने के लिए, तो बहुत बेहतर गाइड करते हैं। जबकि फेडरल बोर्ड के वन विंडो के इंचार्ज साजिद अब्बासी का कहना था कि फेडरल बोर्ड मैट्रिक और इंटरमीडिएट लेवल के जो एग्जाम कंडक्ट कराना बेसिक हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और उससे रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं जैसे डुप्लीकेट सर्टिफिकेट हो गया, माइग्रेशन सर्टिफिकेट हो गया, रिवाइज सर्टिफिकेट हो गए, फिर एनओसी एक्सेट्रा, ये सारी की सारी सर्विसेज हम वन विंडो सेल के जरिए ही एक्सटेंड करते हैं अपने स्टूडेंट्स को। इसी तरह आर्मी पब्लिक स्कूल्स की जो चेन है, नेवल स्कूलों की चेन, ये तमाम के तमाम हमारे एफिलेटेड इदारे हैं। इनसे जितने भी कोई इश्यूज आ सकते हैं इनको, वो हमारे वन विंडो पे ही अप्रोच करते हैं और इधर ही उनके तमाम प्रॉब्लम हम विद इन हाफ एन आवर सारी की सारी सर्विसेज हम यहाँ एक्सटेंड करते हैं। फेडरल एजुकेशन बोर्ड तुलबा और तलबात को तमाम सहूलियात पहुंचा रहा है, जिसकी वजह से फेडरल एजुकेशन बोर्ड में आने वाले तुलबा और तलबात वन विंडो एक ही छत के नीचे तमाम सहूलियात की तारीफ किए बगैर नहीं रहते। फेडरल बोर्ड के चेयरमैन कैसर आलम इसको मजीद बेहतर करने की कोशिशों में मसरूफ हैं। फेडरल बोर्ड इस्लामाबाद यहाँ पर आने वाले तुलबा और तलबात का कहना है कि अपनी मिसाल आप हैं, यहाँ पर घंटों का काम मिनटों में हो रहा है। कैमरामैन फ्रांसिस विलियम के साथ हमीद अब्बासी, KN। इस्लामाबाद में साबिक स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक के खिलाफ एहतजाज, मुतनाज़ा बयान पर PTI इंसाफ यूथ विंग की नारेबाजी, मुकदमा के लिए दरख्वास्त भी दायर कर दी गई। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से मलिक जुनैद की इस रिपोर्ट में। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस्लामाबाद की जिलाई क़यादत के बाद इंसाफ यूथ विंग इस्लामाबाद भी मैदान में आ गई। इंसाफ यूथ विंग की जानिब से मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली अयाज सादिक के मुतनाज़ा बयान के खिलाफ शदीद एहतजाज किया गया। एहतजाज में यूथ विंग के कारकुनों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। यूथ विंग की जानिब से इस्लामाबाद के सेक्रेटेरिएट पुलिस स्टेशन में अयाज सादिक के खिलाफ मुकदमे के अंदराज के लिए दरख्वास्त भी दायर कर दी गई। एक तरफ फ्रांस से शाया होने वाले गुस्ताखाना हाके और दूसरी तरफ साबिक स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का मुतनाज़ा बयान, अवाम में शदीद गम और गुस्से की लहर जारी। मुजाहिरीन की जानिब से अयाज सादिक को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। आज अयाज सादिक के बयान के बाद पाकिस्तान के तमाम नौजवानों का, पाकिस्तान हुब्बुल वतन पाकिस्तानी का, जो अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान के एक ताकतवर तबका है नौजवानों का, जो मैं समझता हूँ कि नौजवानों की अक्सरियत है पाकिस्तान में, उन तमाम नौजवानों का दिल से ये इस चीज का हम लोग जितना भी मजम्मत करें अयाज सादिक के स्टेटमेंट का वो कम है। अयाज सादिक ने पाकिस्तानियों का दिल दुखाया है। अयाज सादिक ने जो बयान दिया है ये बेसिकल बयानिया तो हिंदुस्तान का है, ये बयानिया मोदी साहब का था। ये तो जुबान मोदी की बोल रहे हैं। हमें तकलीफ ये है कि एज ए पाकिस्तानी आप लोगों का जो बयानिया है इससे पूरे पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुंच रहा है। हमारी जो पाक अफवाज है, जो हमारी पाक अफवाज बॉर्डर पे लड़ रही है, आप उनके बारे में ऐसे नाजेबा अल्फाज आप यूज कर रहे हैं फ्लोर के ऊपर खड़े होके, आपको शर्म आनी चाहिए। नवाज शरीफ के हमारी असम्बली में ये मौका इमरान खान ने नहीं दिया। यही तो जमहूरियत है। हमने इनको हमारे खान साहब को इतनी हद क्रॉस नहीं करनी चाहिए थी, जिन्होंने इतनी जमहूरियत दे दी है कि वो हमारी असम्बली में फ्लोर पे खड़े होकर ऐसी बकवास कर रहा है जो मुल्क की सलमियत को भी नुकसान पहुंचा रहा है और साख को भी नुकसान पहुंचा रहा है। PTI की यूथ विंग के कारकुनों की जानिब से शदीद नारेबाजी के साथ साथ अयाज सादिक को गद्दार वतन का लकब भी दिया गया। पाकिस्तान और पाकिस्तान आर्मी के हक में फलक शगाफ नारेबाजी करके इजहार यकजहती भी की। कैमरामैन फ्रांसिस विलियम के साथ मलिक जुनैद। मशीर वजीर आजम और चेयरमैन बोर्ड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट डॉक्टर एजाज नबी ने बाग जनाह का दौरा किया। DGPHA जवाद अहमद कुरैशी ने टूर गाइड सर्विस के हवाले से ब्रीफिंग दी। प्रोजेक्ट डायरेक्टर बाग जनाह समेत दीगर PHA अफसरान ने भी शिरकत की। डॉक्टर एजाज नबी कहते हैं सियाहत का फरोग मुल्क की तकदीर बदल सकता है। कुदरत ने पाकिस्तान को कुदरती वसाइल और खूबसूरती मकदमात से इस कदर नवाजा है। बाग जनाह में
سیاحوں کو صدیوں پرانے درختوں کی تاریخ اور ثقافت کے مطابق سہولت دی جا رہی ہے۔ پی ایچ اے لاہور کی دیگر پارکس میں بھی ٹور گائیڈ سروس کرنے کے لیے اقدامات شروع کرنے کی ہدایت۔ مورو میں بھٹا برادری کا پولیس اور بلڈر وحید ملاح کے خلاف احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ہم آباء و اجداد سے زمین قاص کر رہے ہیں، ہمارے گھر بھی اسی زمین پر موجود ہیں۔ بلڈر مافیا وحید ملاح خون خرابہ کروانا چاہتا ہے۔ مزید جانتے ہیں محمد امین چوہان سے۔ جی امین، آگاہ کیجیے گا۔ گاؤں بکھر بھٹو میں جہاں پر یہاں کے رہائشی زمین کے قبضے کے خلاف سراپا احتجاج ہے، آئیے مزید ان سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا مطالبہ ہے۔ یہ جو وحید ملا بلڈر ہے نا، اس نے طرف سے کہا ہے کہ یہ ہماری آپ کھاتا ہمیں دے دو، میں جانوں بھٹا جانے، ہم ان کو دیکھتے ہیں۔ اور وحید ملا رات بھی آیا تھا، ہمارے گھروں کے اوپر فائرنگ کیے، اور رات کو پولیس آئی تھی، ہمارے چادر اور تقدس پائمال کیا تھا، بچوں کو اندر آئی تھی پولیس، وہاں ہمارے 4-5 بندے وہ پولیس لے کے چلی گئے۔ وحید ملا دنگے فساد کرانا چاہتا ہے۔ ہم آئی جی صاحب سے اپیل کرتے ہیں، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو اپیل کرتے ہیں۔ ابھی یہ جو ہوتے ہیں تو ہم ٹاؤن بناتے ہیں، یہ کرتے ہیں، یہ تو جھگڑا مچاتے ہیں۔ ہم یہ اپیل کرتے ہیں جو ہے چیف جسٹس کو اور وزیر اعلیٰ سندھ کو مراد علی شاہ صاحب کو، آئی جی سندھ کو یہ اپیل کرتے ہیں ابھی جو ہے رات کو پولیس آئے، کبھی پولیس سے جھگڑا ہو جائے یا بندے مرے، یہ بڑے لوگ یہی چاہتے ہیں۔ تو غریبوں سے یہ جو ظلم ہے ہم ان کو، گھر کی زمین ہے وہ اس نے بیچ دیے، اور وہ جو وحید ملا بلڈر ہے کل رات وہ ٹریکٹر لے کر آئے تو گھر کے اوپر فائرنگ کی اور یہ ٹریکٹر چلا کر گیا۔ آج صبح پولیس آئی ہے جو میرا فورٹ عباس میں بھٹا خرچ یونین کا حکومت کے خلاف احتجاج۔ 7 نومبر سے 31 دسمبر تک بھٹے بند ہونے سے مزدور شدید پریشان ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں وسیم ٹھاکر سے۔ جی وسیم، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں فورٹ عباس کے ایک بھٹے پر، جہاں پر اگر بات کی جائے مزدوروں کی اور بھٹا یونین کی، تو بھٹا یونین اور مزدور جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں۔ حکومت نے اسموگ کی وجہ سے جو ہے 7 ہفتوں کے لیے بھٹے جو ہے وہ بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اسی سلسلہ میں میرے ساتھ بات کرنے کے لیے بھٹا یونین ضلع بہاول نگر کے صدر ساجد حسین کسر صاحب موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جڑا گورنمنٹ نے فیصلہ کیتا ہے یہ فیصلہ غلط ہے۔ ساڈے لکھاں مزدور یہ بے روزگار ہو جان گے، انہاں دے چولہے ٹھنڈے ہو جان گے۔ میری وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب اگے گزارش ہے کہ اس فیصلے تے نظر ثانی کیتی جائے، سانوں دا مزید ٹائم دیتا جائے تاکہ اسی زگ زیگ ٹیکنالوجی تے بھی آ جائیے تے ساڈے مزدوراں دا لکھاں مزدوراں دا روزگار بھی بند نہ ہوئے۔ مہربانی۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے بھٹا یونین ضلع بہاول نگر کے صدر کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ ہمیں تھوڑا سا ٹائم دے دیں تاکہ جو ہے ہم زگ زیگ جو ٹیکنالوجی ہے وہ بھی بنا لیں اور ہمارے جو مزدور ہیں وہ بھی بے روزگار نہ ہوں۔ جی بھالیا میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری۔ اسسٹنٹ کمشنر بھالیا ساجد منیر کلیار کہتے ہیں تجاوزات پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ مزید جانتے ہیں فاروق چودھری کی اس رپورٹ۔ اسسٹنٹ کمشنر پھالیا ساجد منیر کلیار کا شہر پھالیا اور اس کے اطراف میں ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری۔ آپریشن مین بازار، گھنیا اور گجرات روڈ سمیت شہر کے اطراف میں کیا گیا۔ دکانداروں کے آگے پختہ تھڑوں اور لوہے کے شٹر سمیت غیر قانونی قائم تجاوزات کو مسمار کیا گیا۔ اسی دوران دکانداروں کا سامان بھی تعویل میں لے لیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر پھالیا ساجد منیر کلیار کا کہنا تھا کہ ناجائز تجاوزات قائم کرنے کی کسی کو بھی اجازت نہیں دیں گے۔ دکاندار اپنا سامان دکان کے احاطے کے اندر رکھیں۔ تجاوزات کے مسئلے پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ ناجائز تجاوزات کرنے والوں کے ساتھ قانون کے مطابق بات کی جائے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ فاروق چودھری، کوہنور نیوز۔ چشتیہ میں سہولت بازار میں ڈی سی او بہاول نگر شعیب خان جدون کا دورہ۔ عوام کی سہولت کے لیے بنائے گئے بازار میں اشیاء خورنوش کا معیار اور قیمتوں کا جائزہ لیا۔ مزید جانتے ہیں ڈی سی او بہاول نگر کے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے طاہر الحسن۔ جی طاہر، اپڈیٹ کیجیے گا۔
جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں چشتیہ کے سہولت بازار میں. یہاں پر DCO شعیب خان جدود نے یہاں پر اس سہولت بازار کا وزٹ کیا. ہم ان سے بات کرنا چاہیں گے. یہ سر بتائیے گا آج اس کا وزٹ جو کہ اس کا مین مقصد کیا ہے، اور خاص طور پر آٹا اور چینی کی یہاں کے چشتیہ کے شہریوں کو شدید پریشانی تھی، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کا. آٹا اور چینی جو ہیں وہ دو ایسی کموڈیٹیز ہیں جو زیادہ استعمال ہوتی ہیں ہمارے ملک میں. آٹا کیونکہ اسٹیپل فوڈ ہے، ہر کھانے کے ساتھ ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، تو وہ ابھی کسی جگہ پہ بھی شارٹیج نہیں ہے. یہ میرا بینگ DC دعویٰ ہے کہ آپ مجھے انڈیکیٹ کریں جس جگہ کو بھی، ادھر ہم انشاءاللہ آپ کو آٹے سے فلڈ کریں گے. بیکاز کہ آٹا اس وقت تقریباً ہمارے تمام جو سہولت بازار ہیں ان پہ شام کو بچ جاتا ہے. اس کے علاوہ نہ صرف سہولت بازار، کیونکہ بعض لوگوں کا یہ تھا کہ جی سہولت بازار تک لوگ ٹریول کرتے ہیں تو آٹا مارکیٹ میں دیا جائے، تو ہم تقریباً اس کے علاوہ جو سہولت بازاروں کو انکلوڈ کر کے 171 پوائنٹس ہیں جس میں ہم یہ جو آٹا ہے پرووائڈ کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی بندہ اپنے کسی جگہ پر آٹے کے سیل پوائنٹ لگانا چاہتے ہیں تو وہ متعلقہ AC سے اس کو اور DFC سے کوآرڈینیٹ کر کے تو ہم انشاءاللہ اس کو آٹا پرووائڈ کریں گے. آٹے کی شارٹیج نہیں ہے. اسی طرح جو کسان پلیٹ فارم ہے اس کو ہم نے متعارف کروایا ہے کہ جو کسان خود سبزیاں، یہ ایک طرح سے ہم انکریج کر رہے ہیں کہ آپ اپنے گاؤں میں یا اپنی زمینوں پہ اپنی جو جگہ ہیں ایسی جہاں پہ بڑی فصل نہیں لگ سکتی وہاں آپ سبزیاں لگائیں اور وہ مارکیٹ میں آ کے بیچیں. ہم آپ سے کوئی پیسے چارج نہیں کریں گے. کوئی جو مارکیٹ کمیٹی ہے وہ نہ آپ کو صبح سبزی منڈی میں چارج کرے گی اور نہ ہی ہم انشاءاللہ سہولت بازاروں میں آپ کو چارج کریں گے. تھینک یو. جی جیسا کہ آپ نے DC بھاولنا کا شعیب خان جدود صاحب کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ اس سہولت بازار قائم کرنے کا مقصد یہی ہے کہ یہاں پر عوام کو جتنی بھی چیزیں ہیں وہ بازار سے باہر رعایت دی جائیں گی اور یہ سہولت بازار جو ہے وہ کافی دن تک یہاں پر رہے گا. جی بہت شکریہ طاہر الحسن، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں مصطفیٰ آباد مین فیروزپور روڈ کے دونوں اطراف سروس روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. آئے روز حادثات معمول بن چکے ہیں. اہل علاقہ نے حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا. مزید جانتے ہیں عمر شاہین سے. جی عمر آگاہ کیجیے گا. جی اس وقت میں مصطفیٰ آباد مین فیروزپور روڈ پر موجود ہوں، جو مین فیروزپور روڈ کے سروس روڈ دونوں جانب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جو آئے روز مختلف حادثات کا سبب بن رہے ہیں. ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہے، ان سے جانتے ہیں وہ اس حوالے سے کیا جانتے ہیں. جی بتائیے گا آپ کو کیا مشکلات ہے اس روڈ کی وجہ سے؟ مین فیروزپور زیادہ ٹوٹا ہوا ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو مشکل کا سامنا ہوتا ہے. ہم گورنمنٹ سے التجا کرتے ہیں کہ وہ اس مین فیروزپور روڈ کو جلد سے جلد ٹھیک کرے. جی جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ ہم حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں اس روڈ کو فوری مرمت کیا جائے. بہاولپور تہذیب، ثقافت اور معیار صفائی میں اپنی مثال آپ ہے. کمشنر بہاولپور ڈویژن آصف اقبال چودھری نے کہا ہے کہ ٹرانسفر پوسٹنگ ملازمت کا حصہ ہے. کمشنر آفس میں وزیر اعظم کے کلین اینڈ گرین پروگرام میں پہلی پوزیشن پر ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے اعزاز میں الوداعی ملاقات. اس حوالے سے پیش ہے فضل جاوید خان کی ایک خصوصی رپورٹ. بہاولپور ڈویژن آصف اقبال چودھری نے کہا کہ ٹرانسفر پوسٹنگ ملازمت کا حصہ ہے. بہاولپور میں اپنی ثقافت، تہذیب اور خصوصاً معیار صفائی میں اپنی مثال آپ ہے. انہیں اپنی ملازمت کا یادگار وقت بہاولپور میں گزارا. یہ بات انہوں نے کمشنر آفس میں وزیر پاکستان کلین اینڈ گرین انڈیکس پروگرام میں پہلی پوزیشن کے حصول پر بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے افسران کے اعزاز میں اپنی الوداعی ملاقات میں کہی. اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر رینو شاہد عمران مارتھ، اسسٹنٹ کمشنر جنرل لیاقت گیلانی، سینئر صحافی مجید گل، صدر بہاولپور پریس کلب نصیر احمد ناصر، CEO BWMC محمد نعیم اختر، ڈپٹی ڈائریکٹر تعلقات عامہ ناصر حمید، ڈائریکٹر میوزیم زبیر ربانی، BW افسران سول سوسائٹی کے نمائندگان بھی موجود تھے. کمشنر بہاولپور نے ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے افسران اور سینٹرل اسٹاف کو وزیر پاکستان کلین اینڈ گرین انڈیکس پروگرام میں بہترین کارکردگی پر اول پوزیشن کے حصول پر مبارکباد دی. انہوں نے کہا کہ بہترین ٹیم ورک کی بدولت ہی ممکن ہے. بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی دیگر شہروں سے زیادہ پروفیشنل انداز میں صفائی کی خدمات سر انجام دے رہی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ کمپنی نے مؤثر اقدامات کی بدولت نہ صرف شہر کو صاف ستھرا رکھا بلکہ پاکستان کی بہترین سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہونے کا اعزاز بھی حاصل کیا. اختتام پر کمشنر بہاولپور نے کلین اینڈ گرین انڈیکس باکس میں عمدہ کارکردگی پر ڈپٹی کمشنر بہاولپور و چیئرمین BWMC کی تعریفی شیٹ پیش کی جو ان کی جانب سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر رینو شاہد عمران مارتھ نے وصول کی، جبکہ CEO کمپنی محمد نعیم اختر اور دیگر افسران نے بھی کمشنر بہاولپور سے اپنی تعریفی شیلڈ وصول کی. کیمرہ مین خورم استاد کے ساتھ فضل جاوید خان، کوئی نیوز.
लाहौर मिस्री शाह में 2 मुल्जिमान का हमसाये पर बहीमाना तशद्दुद। उमैर और उस्मान भट्ट ने साथियों के हमरा पड़ोसी मियां शहबाज और अहले खाना को घर में घुसकर जख्मी कर दिया। इत्तला पर पुलिस तो पहुंची लेकिन मुतासरा खानदान के खिलाफ ही बोगस मुकदमा दर्ज कर लिया। मजलूम खानदान का हसूल इंसाफ के लिए एहतजाज। हम खबर से आपको आगाह करते चले, लाहौर का इलाका ये मिस्री शाह है जहां 2 मुल्जिमान का हमसाये पर बहीमाना तशद्दुद। उमैर और उस्मान भट्ट ने साथियों के हमरा पड़ोसी मियां शहबाज और अहले खाना में घर में घुसकर जख्मी कर दिया। इत्तला पर पुलिस तो पहुंची लेकिन मुतासरा खानदान के खिलाफ ही बोगस मुकदमा दर्ज कर लिया। मजलूम खानदान का हसूल इंसाफ के लिए एहतजाज। मजीद जानते हैं, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर। जी वसीम साबिर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये मिस्री शाह का इलाका है जहाँ पे मामूली तलख कलामी पर जो है वो गुंडा नासर ने जो है वो अपने ही हमसाए शहबाज और उसकी फैमिली पर जो है वो तशद्दुद कर डाला, जबकि फौरी तौर पर जो है मुद्दई की तरफ जाने से जब 15 पर कॉल की गई, SHO मिस्री शाह मौका पर तो आए लेकिन तगड़ी सिफारिश देख और सुनकर उनकी टांगें कांपने लग गई। जबकि उनको दोनों पार्टी को जब थाना बुलाया गया तो थाने में ले जाकर जो है वो एक पार्टी के ऊपर जो है वो मुकदमा दर्ज कर दिया। ये वही पार्टी है जिसने 15 की कॉल की थी, जिनको पहले तशद्दुद का निशाना बनाया गया, लेकिन तगड़ी सिफारिश जो थी वो काम कर गई। उल्टा मुकदमा इनके ऊपर दर्ज कर दिया गया। उमैर भट्ट और उस्मान भट्ट ये दोनों भाई हैं और इनके बिल्कुल घर के सामने इनकी रिहाइश है। मामूली तलख कलामी हुई थी। ईद मिलादुन नबी के मौका पर जो है वो वहाँ पे कुछ लंगर का इंतजाम किया गया था, तो जिस पर जो है वो इन्होंने लंगर बांटने से मना किया, तो जिस पर जो है वो शहबाज की फैमिली और शहबाज ने कहा कि यहाँ तो हर साल जो है वो लंगर जो है वो तकसीम किया जाता है, जिस पर वो तैश में आ गए और उन्होंने कहा कि आज हमारे दरवाजे के आगे कोई लंगर नहीं पकेगा, ना ही यहाँ पे कोई जो है वो ईद मिलादुन नबी के हवाले से जो है वो कोई जो है वो नातें सुनाई जाएंगी, जिस पर जो है वो मामूली तलख कलामी से बात चलती चलती आखिरकार जो है वो मुकदमा तक आ गई। लेकिन तमाम फैमिली के ऊपर जो है वो मुकदमा दर्ज कर दिया गया। उसके बाद जब इन्होंने फैमिली ने मुतासरा फैमिली ने रोड ब्लॉक करके जो है वो एहतजाज किया तो इनके ऊपर जो है वो SHO खुरम शहजाद की जानिब से एक और झूठा मुकदमा दर्ज कर दिया गया, जबकि इससे पहले जो पहला मुकदमा दर्ज किया था वो भी सरासर जो है वो झूठा था। अगर ज़ाब्ता कानून की बात यहाँ पर देखी जाए की जाए तो ज़ाब्ता कानून के मुताबिक कोई भी आपस में लड़ाई झगड़ा करता है तो पुलिस के पास जो है वो इख्तियारात मौजूद है कि उनकी 751 की जो है वो की जाती है। उसके बाद जो है वो उनको जो है वो भिजवाया जाता है और मजिस्ट्रेट के आगे जो है वो इनकी जमानत की जाती है। लेकिन इसके बावजूद भी जो है वो उन्होंने जो है वो 51 का मुकदमा दर्ज नहीं किया, ना ही कोई रफड़ ऐसी लिखी, लेकिन इनके खिलाफ जो है वो मुकदमा 148, 149, 354, 452 का वो मुकदमा दर्ज कर दिया, जिनकी इन्होंने बेल करवाई। और उसके बाद जब घर आए तो इन्होंने आके जो है वो पुलिस के खिलाफ प्रोटेस्ट किया, तो पुलिस दोबारा मौका पर आ गई और कानो कान खबर तक न हुई और इनके खिलाफ जो है वो एक और नया मुकदमा दर्ज कर दिया। SHO मिस्री शाह की अगर बात की जाए तो SHO मिस्री शाह ने अपनी टीम के हमरा एक तो खातून के घर में जो है वो जबरदस्ती रेड करके खवातीन को तशद्दुद का निशाना बनाया, उनके कपड़े भी फाड़ दिए, यहाँ तक कि कमसिन बच्चों को भी जो है वो पुलिस अपने साथ ले गई थी। लेकिन बात अगर की जाए पुलिस की तो हमारे जराये के मुताबिक एक तगड़ी सिफारिश थी जो कि इनके साथ काम कर रही थी। अभी तक जो है वो क्रॉस वर्शन के लिए 3 रोज गुजरने के बावजूद जो है वो एप्लीकेशन तो दी गई है, लेकिन कोई क्रॉस वर्शन का कोई ऐसा मुकदमा सामने नहीं आया कि उन्होंने जो है वो सफाई मिसल में इसको डाला हो। लेकिन अभी भी जो है वो कुछ लोग फैमिली के SP सिटी से जब मिलने के लिए गए तो SP सिटी उनसे जो है वो टाल मटोल से काम दे रहा था कि मैं आपका काम करता हूँ, मैं देखता हूँ, मैं भी आ रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। इस तरह के जो है वो 6 घंटों में जो है वो SP भी कराया था, लेकिन मुतलका पुलिस ने जो है वो सरासर इसे मुतासरा फैमिली के साथ जो है वो ज्यादती की है, इनके ऊपर झूठा मुकदमा दर्ज किया। उसके बाद इन्होंने जब जमानत करवाई तो दूसरे दिन दूसरा मुकदमा दर्ज कर दिया। तो इनका यही कहना है कि अगर जब तक हमें इंसाफ ना दिया गया तो इस तरह के जो है वो जल्द से जुलूस होते हैं कि इस दफा जो है वो अगर कोई भी प्रोटेस्ट किया गया तो मिस्री शाह के इलाका में नहीं होगा, बल्कि प्रेस क्लब का जो है वो रुख किया जाएगा, SL चौक का रुख किया जाएगा, वजीर आला दफ्तर का रुख किया जाएगा, किसी बड़ी माल रोड की सड़क को जो है वो बंद किया जाएगा ताकि हमें इंसाफ मिल सके। लेकिन अभी तक जो है वो 3 रोज गुजरने के बावजूद भी अभी तक कोई भी जो है वो क्रॉस वर्शन नहीं SP इन्वेस्टिगेशन की जानिब से की गई। SP इन्वेस्टिगेशन की अगर बात की जाए तो SP इन्वेस्टिगेशन ने अपने 4 थानों की पुलिस को हुक्म दिया था कि तमाम फैमिली को गिरफ्तार करें। फैमिली तो खैर घरों को ताले लगाकर फरार होने में कामयाब हो गई थी, लेकिन पर्चा जो है वो दर्ज कर दिया गया, उसमें जो है वो इन्होंने अबूरी जमानत करवा रखी थी। जब दूसरे दिन इन्होंने प्रोटेस्ट किया तो एक और जो है वो
झूठा मुकदमा इनके ऊपर दर्ज कर दिया गया। आखिर कौन सी ऐसी ताकत है उस पार्टी के पीछे के एक ही फैमिली के ऊपर बार बार पुलिस मुकदमा दर्ज कर रही है। खुर्रम शहजाद की अगर बात की जाए तो खुर्रम शहजाद और डीएसपी मुतलका मिस्री शाह इस फैमिली को बार बार हरासा कर रहे हैं कि आप उनके साथ सुलह कर लें वरना आपके ऊपर एक और मुकदमा दर्ज हो जाएगा। मुतासरा फैमिली से जब मेरी बात हुई तो उनका यही कहना था कि हम इमरान खान, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और वज़ीर-ए-आला पंजाब से भी अपील करते हैं कि हमें इंसाफ मुहैया किया जाए वरना हम जो है वो असम्बली हाल के आगे खुद सोजी कर लेंगे। जी बहुत शुक्रिया वसीम साबिर, हमें अपडेट कर रहे थे आप। कोहिनूर न्यूज से फिल वक्त इतना ही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।